बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत आम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर के अब पाकिस्तान के अंदर मौजूद नमक हरामों के लिए खतरे की घंटियां बज गई हैं। जी हाँ नाज़रीन, पहले जो है वो बड़ी तादाद को वापस भेजा गया और उसके बाद पाकिस्तान के लिए यूं कह लीजिए कि पहले से जुराइम के अंदर बहुत कमी आ गई है, जो अफगान मुहाजिरीन की वजह से थी और दहशतगर्दी जो मुल्क के अंदर हो रही थी नाज़रीन, उस हवाले से काफी ज्यादा अफाका हुआ। तो अब मजीद 8 लाख को वापस भेजने की वार्निंग दे दी गई है। नाज़रीन, ये कौन अफगान मुहाजिरीन है जिनको भेजा जाएगा, अभी इसकी तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। और इसके साथ ही एक और बड़ी खबर है कि तालिबानी पनाह के अंदर मौजूद एक और टीटीपी कमांडर को उड़ा दिया गया है। इसकी भी तफसीलात आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि हम आपको मुसलसल अपडेट कर रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो फितना और ख्वारिज के खिलाफ पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज की जानिब से ऑपरेशन जारी है, उसमें बहुत बड़ी तादाद में दहशतगर्द न सिर्फ मारे जा रहे हैं बल्कि गिरफ्तारियां भी हो रही हैं। इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन है, कोई एक बहुत ही ऑपरेशन इस तरह से शुरू नहीं किया गया कि जी एक तरफ से जो है वो शुरू करके वहां पे क्लीन स्वीप करते जाएंगे। अब बल्कि ऑपरेशन जो है वो बिल्कुल उसके नताइज बड़े जबरदस्त मिल रहे हैं, तो उस को कंटिन्यू रखा गया है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अभी पाकिस्तान जो है वो खास तौर पे जो आपने नोट किया होगा कि पाकिस्तान के अंदर जो पहले शहरी आबादियों के ऊपर हमले हो रहे थे, उसमें काफी हद तक चीजें जो है वो कंट्रोल में है। उसकी वजह पाकिस्तान ने जो गैर कानूनी तारकीन वतन थे, जो गैर कानूनी अफगान मुहाजिरीन थे, जिनके पास ना सिटीजन कार्ड था, जिनके पास ना कोई और चीज थी, जो कि बॉर्डर क्रॉस करके आए और उसके बाद वो पाकिस्तान में बैठे रहे, अरसा दराज तक पाकिस्तान ने उनको नहीं पूछा और फिर उन्होंने अपनी नेचर से जो है वो नेचर दिखाते हुए दहशत गर्दों की सहूलतकारियां शुरू कर दी। और फिर पाकिस्तान की वजारत दाखिला ने, हुकूमत पाकिस्तान ने बड़ा फैसला किया और इन दहशत गर्दों को जो इनकी दहशत गर्दों के सहूलतकार थे, वो सारे के सारे उन्हें कहा जी कि अब आप वापस आए। और उसके बाद आपने देखा नाज़रीन के डॉलर जो रोजाना की बुनियाद पर स्मगल हो रहा था और कहा जा रहा था जी कि अमरीका अफगानिस्तान के अंदर तो हालात बड़े ठीक हैं, वहां पे तो एक अफगानी 1,000 अफगानी पाकिस्तान के 4,000 के बराबर है। तो उसके बाद हमने मुतअद्दिद व्लॉग किया और कहा जी कि वहां पे तो हालात बड़े अच्छे हो गए, अब तो तमाम अफगानियों को भाग के वहां पे चला जाना चाहिए। लेकिन नाज़रीन, इन्हें भी पता था कि ये किस तरह से डॉलर की कीमतें कंट्रोल हुई हुई हैं और किस तरह से डॉलर जो है वहां पे स्टेबल है। अब हुआ ये नाज़रीन के जिस तरह से अमेरिका ने इनके वो $40 मिलियन हफ्तावार बंद किए हैं और दीगर इमदाद जो है वो बंद की है, तो उसके बाद इनकी करेंसी जमीन बोस हो गई है। चंद दिनों के दौरान इतनी बुरे लेवल से ये क्रैश हुई है अफगान करेंसी के, अब इन्होंने ऑनलाइन जो अफगान करेंसी उसकी कीमत जो है उसको भी वो इन्होंने हटा दिया जी कि वो ऑनलाइन डाटा ही फराहम नहीं करते कि अफगानी करेंसी कितने में मिल रही है, क्या है। तो अब नाज़रीन इनको जो है वो आहिस्ता आहिस्ता अपनी औकात में लाया जा रहा है। अब एक तो ये हुआ, दूसरा नाज़रीन पाकिस्तान के अंदर मंशियात और असलहे के हवाले से आपको पता है कि अफगानी ही ये सारा काम करते थे जो पाकिस्तान में मौजूद थे। नाजायज असलहा, स्मगलिंग और उसके बाद अगवा बराए तावान और उसके साथ नाज़रीन जो प्रोस्टिट्यूशन जो है वो यहाँ पे जो शुरू की हुई थी, यानी अब यूँ कह लीजिए कि काबा खाने और इस तरह की चीजें, औरतों को बेचना, ये तमाम तर चीजें जो है वो ये इस वक्त अफगान जो महाजरीन है उनकी बड़ी तादाद इस तरह के काम में मुलविस पाई गई। यानी मैं मजमूई तौर पर बात करूं कि सारा नहीं, लेकिन काफी हद तक ये इसमें इन्वॉल्व थे। अब हुआ ये है नाज़रीन के पहले जो पाकिस्तान ने फेज 1 के अंदर बड़ी तादाद में ये वापस भेजे, जिनकी तादाद 7 लाख के करीब बनती है। अब नाज़रीन पाकिस्तान ने बड़ा फैसला किया है उन रिजल्ट्स को देखते हुए कि जुराइम के ऊपर बहुत हद तक काबू पाया गया और जो मुल्क के अंदर दहशतगर्दाना हमले हो रहे थे उन पे कंट्रोल किया गया है। इनकी जो है वो खास तौर पे ये एक बड़ी चीज सामने आई है। उसके बाद नाज़रीन खबर आ रही है कि जी अब पाकिस्तान ने जो सिटीजन, अफगानिस्तान के सिटीजन कार्ड रखने वाले अफगान मुहाजिरीन है वो 8 लाख हैं पाकिस्तान के अंदर, उन्हें कहे जी कि वो अब यहाँ से कूच फरमाए। यानी अपने ये 8 लाख वो नाज़रीन, एक एक के बच्चे भी ढेर ढेर सारे होते हैं, तो वो उनको कहे जी कि अब वो वापस चले जाएं। तो ये तादाद 8 का मतलब आप समझिए कि ये कम अज कम जो है वो अगर
ایک بندے کے 4-4 5-5 بچے بھی ہیں تو وہ فیملی سمیت اگر دیکھا جائے تو وہ کافی بڑی تعداد بنتی ہے. تو یہ پاکستان نے ان کو وارننگ دے دیجیے کہ اب اگلے فیز کے اندر فیز 2 میں یہ 8 لاکھ افغان خاندان جو ہیں یہ یہاں سے پاکستان سے کوچ کریں گے. تو ناظرین آپ دیکھیے گا کہ اس سے پاکستان میں کتنی سٹیبلٹی آتی ہے، کیونکہ جو کچھ ابھی تک پاکستان کے اندر ہو رہا ہے، جو مطلب پرابلمز آ رہے تھے، پاکستان تو عرصہ دراز سے دیکھ رہا تھا کہ ہم کس طرح سے اس کو کریں، کیونکہ مافیا اور اس کے بعد ان کی جڑیں کافی زیادہ پاکستان میں مضبوط ہو چکی تھی. یہاں تک ناظرین پولیٹیکل جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کے اندر انہوں نے کافی زیادہ اپنا اثر و رسوخ بڑھا لیا تھا. آپ اندازہ لگائیں جب پاکستان کی مسلح افواج نے کہا کہ افغان مہاجرین کو یہاں سے نکالا جائے تو اس کے بعد جو پیپلز پارٹی ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں چلی گئی اسٹے آرڈر لینے کے لیے. آپ اندازہ لگائیں ذرا تو ان کے مفادات ان سے کیا ہیں. تو یہ چیزیں آپ کو جب ڈیٹیل سے کبھی بیٹھیں گے تو آپ سوچئے گا کہ پاکستان کے اندر جو کچھ غنڈہ گردی اور جو سیاسی جو مخالفین کو سائیڈ لائن کرنے کے لیے اور دوسروں کی مقبولیت کم کرنے کے لیے جو چیزیں کی جا رہی ہیں اس کے اندر بہت حد تک ان کا ہاتھ تھا اور سیاسی لوگ ان کو استعمال بھی کرتے تھے. تو یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. یعنی پاکستان اب جو ہے وہ آہستہ آہستہ بوجھ کم ہونا شروع ہوا، لیکن افغانستان کے اندر اب حالات ان کے خراب ہونا شروع ہو گئے. یہ جانے کے لیے تیار نہیں ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب 40 سال تک پاکستان نے 40-50 سال تک ایک نصف صدی ہم نے آپ کی خدمت کی ہے تو ہونا تو یہ چاہیے کہ شکریہ ادا کر کے جانا چاہیے. لیکن ناظرین وہاں پہ جا کے پاکستان کو گالیاں دے رہے ہوتے ہیں اور وہاں پہ یہ دہشت گردوں کی یہاں پہ سہولت کاری کر رہے ہوتے ہیں. اس سے بڑی احسان فراموشی کوئی نہیں ہو سکتی. آپ یہاں سے چھوٹے چھوٹے معصوم بچے ہیں ان کو اغوا کر کے یہ لے جاتے ہیں وہاں پہ. اور ناظرین یہاں پہ میں آپ کو ایک اور بڑی اور اہم چیز بتاؤں کہ یہاں پہ افغانستان کے جتنے بھی لوگ ہیں جو جاتے ہیں ان کے بہت سارے لوگوں کے بڑے اچھے ریلیشنز پاکستان کے اندر موجود ہیں لوگوں کے ساتھ. لیکن ایک بات یاد رکھیے گا کہ کوئی بھی بندہ یہاں سے جو انویٹیشن کے اوپر ہے وہ آپ وہاں پہ ابھی مت جائیے گا. افغانستان کے اندر حالات بڑے خراب ہیں اور لوگوں کو اغوا برائے تاوان کے لیے بھی بلایا جاتا ہے اور وہاں پہ اغوا کروا دیا جاتا ہے. تو یہ چیزیں جو ہیں وہ کافی زیادہ الارمنگ ہے. اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر ہے اور وہ خبر یہ ہے کہ منصور نامی ایک دہشت گرد جو کہ دہشت گرد کمانڈر ہے ٹی ٹی پی کا جو عرصہ دراز سے افغانستان میں چھپا ہوا تھا اور اب ناظرین یہ ابھی ریسنٹلی بارڈر کراس کر کے پاکستان میں داخل ہوا ہے. اور داخل ہوتے ہی پاکستان کی خفیہ ایجنسیوں نے اس کی اطلاع دی. اس کے بعد انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ہوا اور شمالی وزیرستان کے اندر اپنے ساتھیوں سمیت اس منصور کو اڑا دیا گیا ہے. ناظرین یہ جو منصور ہے یہ دوسرے لفظوں میں آپ یوں کہہ لیجئے کہ پاکستان کے اندر متعدد دہشت گردانہ کاروائیاں جو ہیں وہ بھی کر رہا تھا اور اس کے بعد افغان طالبان اسے چھپائے ہوئے تھے عرصہ دراز سے افغانستان میں چھپا ہوا تھا. جیسے ہی اپنے بل سے باہر نکلا ہے تو ویسے ہی اس کو جو ہے وہ ہلاک کر دیا گیا ہے. تو یہ ایک بڑی کامیابی ملی ہے اس حوالے سے کہ یہ منصور اور اس کے 3 ساتھی جو ہیں یہ شمالی وزیرستان کے علاقے میں ڈرون اٹیک کیا گیا اس کے ٹھکانے کے اوپر تو اس میں یہ ہلاک ہوئے ہیں. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.